बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह सुब्हानो तआला से दुआ है जितने भी लोग परेशान हैं सबकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए। आप भी मुझे अपनी प्यारी प्यारी दुआओं में याद रखा करें। आमीन सुम्मा आमीन। आज का मेरा टॉपिक है तहज्जुद की नमाज। अगर आप तहज्जुद की नमाज तक पहुँच जाएं तो समझ लेना कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने आपको अपने बहुत करीब कर लिया है। और आप जानते हैं जो मौजज़ों का दरवाजा होता है वो आपके लिए हमेशा खुला रहता है। कभी आप तहज्जुद की नमाज में मांग के तो देखें। और तहज्जुद पढ़ने वालों के लिए मौजज़ा है और बहुत खुश नसीब होते हैं वो लोग जिनको तहज्जुद की नमाज नसीब हो जाती है। अगर आपके नसीब में तहज्जुद की नमाज लिख दी गई तो समझ लेना आपके नसीब में सब कुछ हो जाएगा। जिन चीजों की चाहत होती है आपको फिर आपको पता चलेगा कि मौजज़ा होता है। और जानते हैं आप जिन चीजों की चाहत आपको तहज्जुद तक ले आती है तो बस आप ये समझ लेना कि वो चीज आपको मिलने वाली है। अल्लाह सुब्हानो तआला आपकी चाहत को अधूरा छोड़ता जरूर है लेकिन अल्लाह सुब्हानो तआला कभी आपकी चाहत से इनकार नहीं करता। बस वो अपने करीब करने के लिए थोड़ी देने में देरी जरूर लगाता है। अच्छा जी, जो आप चाहते हैं दुनिया और आखिरत के लिए तो आप तहज्जुद में जरूर मांगे, तहज्जुद की नमाज पढ़ें। जो भी चीज आप तहज्जुद में मांगते हैं वो मिलकर जरूर रहता है। बस आप क्या है कि सब्र किया करें, मायूस होके दुआएं मांगना नहीं छोड़ा करें। जब आपकी दुआएं रंग लाएंगी तो आपको पता है यकीन नहीं होगा। जब आपके हालात बदलेंगे तो आप खुद देखते रह जाएंगे। जब आप अपनी मुश्किलें हालात को आसान होते देखेंगे तो आपको यकीन नहीं आएगा कि ये कैसे हो रहा है। आपको तो याद भी नहीं रहेगा कि आपने तहज्जुद में क्या मांगा था अल्लाह सुब्हानो तआला से। फिर आप याद करेंगे कि मैंने ऐसे ऐसे मुश्किल दिन निकाले हैं। और जब आप तहज्जुद तक आते हैं ये भी तो एक मौजज़ा है। और आप जानते हैं जो दुआएं आपको तहज्जुद तक ले आती हैं वो भी एक मौजज़ा होती हैं। वो रब जो आपको सबसे ज्यादा प्यार करता है, हिम्मत देता है और सब्र देता है तो वो भला आपकी दुआएं कैसे कबूल नहीं करेगा। अल्लाह सुब्हानो तआला तो आपकी दुआओं का मुंतजिर है। बस आप अल्लाह से मांग कर तो देखें। आप अल्लाह के सामने सजदे तो करें। और आप जानते हैं अल्लाह सुब्हानो तआला आपसे इतना प्यार करता है कि आपको तहज्जुद में उठने की तौफीक देता है। और अल्लाह सुब्हानो तआला बेहतर लेकर बेहतरीन से नवाजता है। और जानते हैं आप लोग आपका कितना भी बुरा चाहें होता वही है जो अल्लाह सुब्हानो तआला चाहता है। और अल्लाह सुब्हानो तआला तकलीफ से इसलिए गुजारता है, वो चाहता है बंदा मेरा मुझसे बात करे। जब आप अल्लाह सुब्हानो तआला से बातें करने लगते हैं तो फिर बंदा बेचैन नहीं होता। जो तकलीफ अल्लाह सुब्हानो तआला की याद दिलाए तो वो तकलीफ नहीं है, वो नियमत है। और आप जानते हैं तहज्जुद तक आप तब आने लगते हैं जब कोई खैर होने वाली होती है। हो सकता है अल्लाह सुब्हानो तआला आपको वही देना चाहता हो जो आप रात दिन दुआओं में मांगते हैं। जब आपका बहुत ज्यादा दिल घबराए तो आप अलफ नशरह पढ़ लिया करें। बेशक मुश्किल के बाद आसानी है। और जब आप नमाजें पढ़ते हैं और नमाजों में बहुत ज्यादा सुकून मिलने लगे तो आप समझ लेना कि अल्लाह सुब्हानो तआला आपसे राजी है। और अल्लाह सुब्हानो तआला दिल की खामोशियों से वाकिफ है। वो जानता है उस दर्द को भी जो आप आंखों से बहाते हैं। और वो आजमाता उन्हीं चीजों से है जो आपके दिल का सुकून बन चुकी हैं। और आप जानते हैं सुकून क्या है? सुकून ये है कि अकेले में अपने रब से बैठकर बातें करना। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है अपने अल्लाह से अकेले में बातें करना। मैं तो करती हूँ। और जो मौजज़े होते हैं वो यकीन वालों के लिए होते हैं। और जब आपको कोई रास्ता नजर नहीं आए तो अल्लाह सुब्हानो तआला पर यकीन रखना ईमान है। मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे लश्कर था और आगे समुद्र। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने भड़कती आग थी लेकिन अल्लाह सुब्हानो तआला पर यकीन इतना कि आग भी ठंडी हो गई। लेकिन यकीन आग या पानी या किसी इंसान पर नहीं था, अल्लाह सुब्हानो तआला पर था जिसके कब्जे में जमीन और आसमान है, जो शारक से भी ज्यादा करीब है, जो कुन कह देता है तो हो जाता है। तो अल्लाह सुब्हानो तआला ने इनके साथ भी मौजज़े ही किए थे। बेहतर होगा क्या आप नहीं जानते
اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر کیوں آپ خود کو ممکن اور ناممکن میں الجھائے ہوئے ہو؟ کیا آپ نہیں جانتے ہر مشکل کے بعد آسانی ہے؟ پھر آپ کیوں مشکل آنے پر مایوس ہو جاتے ہیں؟ کیا آپ نہیں جانتے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے؟ پھر کیوں آپ نا امید ہوئے بیٹھے ہیں؟ کیا آپ نہیں جانتے معجزے رب کی شان ہے؟ پھر آپ کیوں دعائیں مانگتے تھک جاتے ہیں؟ آپ اللہ پر یقین رکھیں اور صبر کریں۔ اللہ آپ کی مانگی ہوئی ہر دعا پر کن کہے گا۔ وہ رب تو آپ کو آزماتا ہے تاکہ آپ کو اللہ سن سکے اور آپ اللہ کو پکاریں اور اللہ آپ کے لیے معجزے کرے۔ جن کا بھروسہ اللہ ہوتا ہے ان کی منزل کامیابی ہے۔ جو تھک گیا ہے دل آپ کا، بتاؤ اسے کہ اللہ ہے۔ جو ٹوٹ چکی ہے آپ کی روح، بتاؤ اسے کہ نماز ہے نا۔ کہے اگر کوئی کے نصیب میں نہیں، بتاؤ اسے کہ دعا ہے نا۔ جو ذہن بے سکون ہے آپ کا، بتاؤ اسے کہ قرآن ہے نا۔ جو کہے یہ کہ ممکن نہیں، بتاؤ اسے کہ تہجد ہے نا۔ جو دل کہے درد کی انتہا ہے، بتاؤ اسے صبر ہے نا۔ جو دل کہے کہ ٹوٹ گیا ہوں، تو بتائیں اسے کہ اللہ کی رحمت ہے نا۔ جو ذہن کہے کہ راستہ نہیں اب کوئی، تو اسے بتاؤ کہ معجزہ ہے نا۔ جب آپ یقین کے ساتھ دعائیں مانگتے ہیں تو سب آپ اللہ پر چھوڑ دیں۔ یقیناً اللہ سب کچھ سنتا ہے اور سب جانتا ہے، اور وہی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ جب آپ تہجد کی نماز تک پہنچ جائیں تو آپ سمجھ لینا اللہ نے آپ کو اپنے بہت قریب کر لیا ہے۔ تہجد کے وقت اٹھنے والے بہت ہی خوش نصیب انسان ہوتے ہیں۔ جو انسان اپنے بستر کو چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے۔ آپ کیوں فکر کرتے ہیں؟ جو رب آپ کے دل اور لبوں پر دعاؤں کا خیال لا سکتا ہے، وہ آپ کے نصیب میں بھی آپ کی چاہت کو لکھنے پر قادر ہے۔ آپ غم نہ کریں، اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ بندوں مومن مصیبتوں غم کا مقابلہ صبر توکل سے کیا کرتا ہے، کیونکہ اللہ کا وعدہ مومن پر برحق ہے۔ اس لیے صبر کریں اور نماز پڑھیں اور دعائیں کریں۔ دعاؤں کی سب سے بڑی طاقت یہ بھی ہے کہ دعائیں تو وہاں تک بھی جا سکتی ہیں جہاں تک انسان نہیں جا سکتا۔ اللہ سے لے کر معجزوں تک، کن سے لے کر فیکن تک۔ حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ سارے دروازے بند ہیں، پھر بھی بند دروازے کی طرف دوڑ پڑے اور اللہ نے ایک ایک کر کے سارے دروازے کھول دیے۔ تو آپ بھی جان لیں یوسف علیہ السلام کا اور آپ کا رب ایک ہی ہے، وہ ہے اللہ۔ وہ جو کن فیکن کا مالک ہے، وہی آپ کی ساری پریشانیوں کو ٹال سکتا ہے۔ جو دریا میں گزرگاہ بنا سکتا ہے، وہ غیب سے آپ کے لیے راستے نکال سکتا ہے جن کاموں کا ہونا نظر نہیں آتا، اور اللہ کی مدد سے وہ کام بھی دیکھتے دیکھتے ہو جاتے ہیں۔ آدھی رات کے اندھیرے میں کوئی انسان جب وضو کرتا ہے، وقت تہجد میں نیند بھری آنکھوں سے تہجد کی نماز ادا کرتا ہے، وہ اللہ کو بہت پیارا لگتا ہے۔ اللہ آزماتا ہے اپنی پسندیدہ لوگوں کو اس چیز سے جو چیزیں اس کو بہت پیاری ہوتی ہیں، تاکہ اس چیز کی طلب اس کو اللہ سے ملوا دے۔ جو آنسو آپ سجدوں میں بہاتے ہیں، ان آنسوؤں کا اللہ کے پاس کوئی تو صلہ ہوگا۔ کچھ تو ایسا ہے جو ہارنے کے بعد بھی امید جاگ جاتی ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے یہ انتظار آپ کے یقین کا امتحان ہو، اور جو آپ مانگتے ہیں دعاؤں میں وہی آپ کے صبر کا انعام ہو۔ اور یہ کہنا غلط ہے جو نصیب میں لکھا وہی سب کچھ ہے۔ کیا آپ نہیں جانتے جب اللہ کن کہنے پر آتا ہے تو معجزے رونما ہوتے ہیں؟ جب اللہ نے دعا کی توفیق آپ کے مقدر کا حصہ لکھ دی ہے تو اللہ کے قبولیت پر بھی بھروسہ رکھنا، یہ آپ کے ایمان کی شرط ہے۔ آپ اللہ کے علاوہ کسی سے بھی امید نہ رکھیں۔ صرف ایک دعا آپ کو اس چیز تک کھینچ لاتی ہے جو آپ کے نصیب کا حصہ نہیں ہوتی۔ اللہ آپ کی زبان کو مانگنے کی ہمت تب دیتا ہے جب اللہ آپ کی دعاؤں پر راضی ہونا چاہتا ہے۔ باقی معجزوں کی انتہا کے لیے اللہ ہے۔ آپ کو مایوس نہیں ہونا
دعائیں کرنے والوں کے لیے اللہ کی مدد قریب ہے، اور آپ اپنا ایمان مضبوط رکھیں اور دعائیں کرتے رہیں۔ اور میں ہر ویڈیو میں آپ کو یہی بتاتی ہوں کہ آپ فرض نمازوں کے بعد آپ تہجد کی نماز کی بھی عادت ڈالیں۔ یہاں پہ یہ ویڈیو میری پوری ہوتی ہے، اور اپنی پیاری پیاری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔